अस्सलाम वालेकुम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मोहम्मद। सबसे पहले तो तमाम मोमिना से गुजारिश है कि सुबह की नमाज़ लाजम पढ़ा करें, मॉर्निंग वॉक को यकीनी बनाएं, इवनिंग वॉक को यकीनी बनाएं और अल्लाह का ज़िक्र लाजमी किया करें, इस्तग़फ़ार और दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करें। आप सबसे गुजारिश है जो ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के स्टूडेंट हैं LLB 5 ईयर प्रोग्रामिंग के, उन तक जो है ना वो बहुत सारी अपडेट्स ऐसे पता नहीं कहाँ से आ रही हैं। बहरहाल बहुत सारे सवालात वो पूछ रहे हैं, जिसमें सबसे पहला सवाल टॉप का है बावद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के वो तालिबा इल्म जो कि 5 ईयर बैच के हैं और कोर्ट केसेस की वजह से उनका मामला रुका हुआ है। जैसा कि आप सभी को याद होगा, लास्ट टाइम जो है 5 ईयर बैचेस के स्टूडेंट ने मुल्तान बेंच की तरफ जो है अपने केस को दायर किया था और उनकी रोल नंबर स्लिप जारी की गई थी। इसमें उनका इशू यही था कि उनका कॉलेजेस जो है वो डिफेक्टेड लॉ कॉलेजेस की लिस्ट में है, उसे घूस करार दिया था, इसलिए उनको रोक लिया। बहरहाल अब तो कुछ मामला क्लियर हो रहे हैं आप लोगों के हवाले से भी, और इंशाअल्लाह यूनिवर्सिटी अपने एक्ट के मुताबिक आप लोगों के लिए जो फॉर्मल है वो तैयार कर रही है। इसके अलावा ये भी बात हकीकी है कि मसला 3 साल का था, 5 साल के बैचेस के साथ ये जो मामला हुआ नहीं होना चाहिए था। चूँकि अब जो डायरेक्शन है कोर्ट की उसको भी फेस करना है, उन्होंने कहा ठीक है आप इनके टेम्परेरी पेपर ले लें, बाद जहाँ जो सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर दे इसके मुताबिक इनको अकोमोडेट कर लें। अब आप लोगों के हवाले से डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू पर मीटिंग जारी है और इसमें इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल बेहतर यही होगा कि जो अभी तक बात सुनाई वाली है कि आप लोगों के हवाले से एक स्टेप लिया जा रहा है, जिसमें आप लोगों को अकोमोडेट करने के हवाले से जो है वो एक फेसअप करने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का भी इंतज़ार किया जाएगा। पहले इससे कबल जो है वो इस बात की यकीन दहानी दिलाई जाएगी कि 5 ईयर बैचेस का कोई इशू नहीं है। अगर इस बात पर जो है वो मुतफ़क्का हो गए तो इंशाअल्लाह आप लोगों के हवाले से भी जल्द स्टेप्स जो है वो लिया जाएगा। तो आप लोगों के हवाले से भी मामला जारी हैं, ठीक है। फाइनल स्टेप इसलिए नहीं है कि वो एक कोर्ट जोन में आ गया। आप सबको अच्छी तरह याद होगा, लास्ट में मैनी टाइम्स मैंने कहा था कोर्ट की तरफ फेस करने वाले मामला बाद में कोई इशू क्रिएट ना बने। बहरहाल अब जो भी है, तो अब जो स्टूडेंट जो कोर्ट केस की वजह से अटके हुए हैं, इनका फ़ैसला वो कोर्ट केसेस के ही बिना पर होना है। अब इन पर जो है वो मज़ीद यूनिवर्सिटी अपने सिंडिकेट की मीटिंग और दीगर के ज़रिए जो है ना अब मामला को सोल्व करने की कोशिश करेगी और इस हवाले से मुख्तलिफ़ लेवल पर मीटिंग्स भी जारी हैं कैंपसेस में, मेन कैंपसेस में, और हर मीटिंग में आप लोग के हवाले से मामला को डिस्कस किया जाता है। तो आप लोग परेशान ना हो, आप लोगों का मसला हल हो जाएगा। अब ईद की छुट्टियां अनाउंसमेंट आ रही है, तो 6 जून से 9 जून तक तो गवर्नमेंट ने अलर्ट कर दी हैं। अब उम्मीद है कि आपकी यूनिवर्सिटी छुट्टियों के बाद ही कुछ मामला को अपनी शक्ल देने में कामयाब की। तो आप लोगों से गुजारिश है कि थोड़ा वेट कर लें, जितना भी मामले का हल होगा वो ईद के बाद होना। इसके अलावा जो है वो आप लोगों के हवाले इंशाल्लाह जल्द गुड न्यूज़ भी आप तक पहुँचाई जाएगी और उम्मीद है कि इंशाल्लाह ईद के बाद तक आपके मामला सेटअप हो जाएंगे। अब ये कोर्ट में लेके जाएंगे, उसको विड्रॉ करवाएंगे, या आपने किसी मामले को लेकर आगे चलेंगे, या दीगर जो स्टेप लेना है वो इंशाल्लाह आपको ईद के बाद ही कंफर्म होगा। और उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप लोगों की जो सारे मामले सेटल हो जाएंगे। और बाकी जिनके जो डॉक्यूमेंटेरियल इश्यूज़ हैं, जिसमें 3rd डिवीज़न है और दीगर पॉइंट ऑफ व्यू है, उस पर भी वर्क जारी है। जिनका लैट मिसिंग है, लैट रिकॉर्ड में नहीं है, या लैट बात का है, या बैच केबल का है, जो भी मामला है, बहुत सारे सवाल जो हैं ज़करिया यूनिवर्सिटी ने अपने मामला जो हैं अपने सिंडिकेट मीटिंग में हल कर ली हैं, और कुछ का जो है मामला अभी पेंडिंग है। तो आप लोग अपना करंट स्टेटस जो जानना चाहते हो कि अभी आपका स्टेटस क्या है यूनिवर्सिटीज़ के मामले पे, तो आप लोग यहाँ अपने कैंपसेस में विज़िट कर लें, और अगर वेट करना थोड़ा सा वेट कर लें। इंशाल्लाह आप लोगों के हवाले से मज़ीद जो अपग्रेडेशन होगी, मज़ीद जो अपोजिशन है, जो मज़ीद जो मामला हैं उनके ऊपर जो ज़्यादा ख्यालात मुझ तक पहुँचते हैं, तो इंशाल्लाह आप तक पहुँचाए जाएंगे। बहरहाल कोर्ट केसेस वाले जो है ना अभी तक इनका फ़ाइनल जो है ना वो मीटिंग्स के ज़रिए तय पाने के वाले से कोशिश जारी हैं, लेकिन अभी आया कुछ नहीं हल, लेकिन होगा ज़रूर, ठीक है। इसमें ये नहीं है कि आप लोगों का बिल्कुल नहीं होगा ज़रूर। ईद के बाद इंशाल्लाह को देखते हैं आप लोगों के मामला जो है ना वो क्लियर हो जाए। सो नमाज़ अल कुरान दुरूद पाक लाज़म पढ़ें। ये ऑब्जर्वेशंस जो हैं वो जानिब से थी दीगर के, तो आप तक पहुँचा देते हैं। आप लोग रिलैक्स करें, परेशान ना हो। बहुत सारे स्टूडेंट परेशान हैं और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और इसके अलावा जो फ़ीसिस का चल रहा है मसला, कि बहुत सारे स्टूडेंट कहने कि फ़ीसिस बहुत ज़्यादा हैं, और इस हवाले से वो कुछ स्टूडेंट्स की फ़ीस 1,30,000 है, कुछ 20,000 पर हैं, वो 110 पे हैं। तो बहुत बेशतर स्टूडेंट ने तो ये भी ठान रखी है कि हम लोगों ने फ़ीस नहीं देनी है, हम लोगों ने ये नहीं करना है,
ہم لوگ وہ نہیں کریں گے. بہرحال اگر ان کی یہی خواہش ہے کہ وہ کالج والے سے فیس لیں آگے دیں تو یہ تو ان کا معاملہ جو ہے نا وہ بھی نہ ہونے کے برابر ہے, کیونکہ کورٹ میں سپریم کورٹ میں پہلے ہی جناب اعلیٰ وہ ایک کیس پینڈنگ تھا جس میں کرمنل رپورٹس کے حوالے سے معاملات کیے گئے تھے کہ اسٹوڈنٹ سے فیس کے حوالے سے سارے معاملہ کی ایک جانچ پڑتال سامنے ہے. تو ابھی بہرحال ابھی کچھ پوائنٹ یہ بھی ہیں کہ یونیورسٹی اپنے ایکٹ کے مطابق سنڈیکیٹ کی میٹنگ کے ایک فیصلے کے مطابق جو ان کا آرٹیکل 24/2 ہے اس کے مطابق جو ٹیم امپیکشن ہے اس حوالے سے معاملات کو جناب اعلیٰ ابھی دیکھ بھی رہی ہے کہ ان کالجز کے حوالے سے کیا معاملات کیے جائیں, اور اس سارے معاملہ کی جانچ پڑتال کے حوالے سے ابھی سلسلہ جو کنٹینیو ہے. اور امید ہے کہ اگر سنڈیکیٹ کی میٹنگ ایک جامع رپورٹ بناتی ہے تو رپورٹ پیش کرتی ہے تو اس پر کچھ جو ہے وہ معاملات جو ہیں ہو سکتا ہے تو جنرل جو کالجز کام کر رہے تھے جن میں کچھ کمیاں تھیں وہ اپنی کمیاں دور کر لیتے ہیں. تو کیونکہ سارے تو گھوس نہیں تھے, کمیاں سب میں تھیں, لیکن کچھ کمیاں ایسی تھیں جو اوائڈ کی جا سکتی تھیں, جسے کلیئر کیا جا سکتا تھا. تو اس پر جو ہے ختمی شکل آئے گی. اور آپ لوگوں کی فیسز کے حوالے سے فی الوقت تو انشاءاللہ انسٹالمنٹ کی ایک بات کہیں تو انشاءاللہ آپ کو وہ بھی جو ہے نا وہ خبر مل جائے گی. انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں, دعا بھی کریں گے اور اعلیٰ حکام تک گزارش بھی کریں گے کہ آپ کی فیس جو ہے نا وہ ایک تو اس میں فیس کم کی جائے, ٹھیک ہے, اور دوسرا انسٹالمنٹ کی جائے. اور اس پر لیگل ایجوکیشن کمیٹی پنجاب بار کونسل کا بھی کمنٹ ہے کہ اسٹوڈنٹ کی جانب سے یہ ایشوز آ رہے ہیں اور جو اسٹڈی سینٹر ہیں پراپر ورک نہیں کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹ کا آگے جو وقت مزید ضائع ہوا ہے پھر وہی خطرات ہیں. اب مزید اس پر جو ہے جب میٹنگ ہوتی ہے تو لیٹرز جاتے ہیں تو انشاءاللہ عز و جل وہ بھی معاملہ دیکھا جائے گا. تو ایگزام کے حوالے سے ایگزام ایکسپیکٹڈ تو نومبر کے منتھ میں ہی ہیں, اور آپ لوگوں کے حوالے سے معاملہ بھی دیکھیں کیا بنتا ہے. پیپر آپ کے اینول ہی ہوں گے, اینول سسٹم میں ہی ایوری نومبر آپ کے پیپر لیے جائیں گے. سپلی والے جو مارچ وغیرہ میں ہی آئیں گے, اور دیگر کی بات ابھی جو ہے وہ فائنل ہونا باقی ہے. باقی آپ لوگ اللہ کے بھروسے رہیں, اپنے فیسز سبمٹ کریں, ٹھیک ہے, اپنے معاملات کو چیک اینڈ بیلنس رکھیں. جو لوگ کیمپسز جا رہے ہیں اپنے فیس پے کر رہے ہیں ان سے گزارش ہے کسی قسم کے معاملے کو جو ہے وہ جوائن نہ کریں جو اسٹوڈنٹ کہہ رہے ہیں. بہرحال انشاءاللہ سلسلہ چل پڑا ہے تو اس سلسلے کا فائنل ہو جانا ہے. یونیورسٹی اپنے ایک پر سارے معاملہ کلیئر کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اور اس کے علاوہ جو اسٹوڈنٹ کے ایک افواہ اڑائی ہوئی ہے کہ یہ اپنے اصلی ڈاکومنٹ لے کر رکھ لیں گے یونیورسٹی والے تاکہ کہیں ایڈمیشن نہ لے سکیں, تو یہ بات نہیں ہے. یہ بات کی بات ہے, یہ صرف چیک اینڈ بیلنس کے لیے لیا جا رہا ہے تاکہ آپ کے معاملات کو ایک قسمی شکل دی جائے. تو آپ وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن یو ہیو ٹو رائٹ ٹو فیس دس آل ایشوز. تو دیکھو کوآپریٹ کریں کالج یونیورسٹیز کے ساتھ. باقی جو معاملہ ہوگا, کیونکہ کسی بھی یونیورسٹی کو رائٹ نہیں ہے کہ آپ کے اوریجنل ڈاکومنٹس رکھیں, لیکن ویریفیکیشنس تو انہوں نے کرنی ہے, کیونکہ بہت سارے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جن کے ایف اے کی ڈگریز جو ہے وہ پرانی ہیں, ٹھیک ہے, اور پرانی ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ پھر ریکارڈ کا ویریفیکیشن کرنا, کیونکہ آن لائن کا ریکارڈ آتا نہیں ہے. آن لائن ریکارڈ نہ آنے کی وجہ سے وہ کنفرم کرنا ہوتا ہے. کنفرمیشن کے لیے تو پھر آپ کو پتہ ہے آپ کے جو اتنے باعث ہیں, آپ کے باعث بورڈز ہیں جتنے جن کے ذریعے آپ نے ایف اے کلیئر کیا ہوا, پھر ان لوگوں سے یہ تصدیق تو کروانی ہے نا. تو ہر ایک چیز کو جو ہے نا وہ کلیئر کرنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا. ظاہر ہے کچھ ان چیزوں کو لے کر آگے بڑھنا ہے. بہت سارے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جو 16 والے بیچ کے ہیں, آج 2025 چل رہا ہے. تو اگر ہم کمپیوٹر پر اگر رزلٹ نکالنے کی کوشش کریں گے تو کچھ کا رزلٹ شو ہوگا, کچھ کا رزلٹ جو ہے نا وہ اسی ایئر کا شو نہیں ہوگا 22 کا. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں, اس کو مینٹین کرنا, مینٹین رکھنا, یہ بھی سارے پوائنٹ ہو گئے ہیں. تو آپ لوگ گھبرائیں نا, جو لوگ افواہ اڑا رہے ہیں اب خاموشی اختیار کریں, اور امید ہے کہ بہت جلد آپ لوگوں کی سیٹلمنٹ ہو جانی ہے. تو آپ پریشان نہ ہوں, بس نماز القرآن درود پاک لازم پڑھیں اور اللہ بہتر فرمائیں گے. باقی جو 3rd ڈویژن والے ہیں, اگر تو ہم لوگ بار کونسل کا ایکٹ دیکھیں, پنجاب پاکستان بار کونسل کا, تو اس میں یہ چیز واضح ہے کہ 3rd ڈویژن جو ہے نا ایلیجیبل نہیں ہے. لیکن کالج والوں نے کیا, کیسے کیا, کس طرح نہیں کیا, یہ جو معاملہ تھا بڑی غمگین سطح پر ہے. باقی جو چھوٹے موٹے ایشوز تھے لیٹ وغیرہ سے اور دیکھیں وہ تو ایج وغیرہ کے وہ بھی کلیئر ہو جانے ہیں, کوئی ایشو نہیں, وہ تو کلیئر کہیں کے ہو چکے ہیں. باقی کچھ کے اسٹیٹس اپڈیٹ ہونے والے ہیں, انشاءاللہ بہت جلد اپنا اسٹیٹس دیکھ سکیں گے آپ. تو آپ لوگ پریشان نہ ہوں, اپنی یونیورسٹی سے رابطہ کر لیں, اور عید کے بعد دیکھیے گا آپ کا سسٹم ایک پراپر کی چین میں آ جائے گا, اور اللہ پر خیر فرمائیں گے انشاءاللہ.